अच्छा सर, ये बताइएगा कि ये जो तीनों अहम चीज़ें हैं जिसमें बिज़नेस भी आ गया, सोशल डेवलपमेंट भी आ गई, एजुकेशन भी आ गया, तो अगर हम कैटेगराइज करें तो पाकिस्तान को इस वक्त सबसे ज़्यादा किस चीज़ में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है? अच्छा सर, ये बताइएगा कि तालीमी हवाले से अब एजुकेशन का लेवल तो इतना अच्छा हो गया है कि 1100 में से 1098 नंबर आ रहे हैं, लेकिन इज्तिमाई तौर पे अगर हम देखें तो बच्चे की वो जो इल्मी तरबियत है उसमें पहले से ज़वाल आया है। एजुकेशन सिस्टम क्रैमिंग बेस्ड होगा, उसमें बच्चा ना लॉजिकल होगा ना एनालिटिकल, वो सिर्फ सारा ना रेटोलॉजी पे आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। PBS पॉडकास्ट में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे मेहमान हैं बड़ी अहम शख्सियत अब्दुल रऊफ चौधरी साहब, जो कि सदर रहे हैं व्याड़ी चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के। बहुत सारी NGOs और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मुंसलिक रहे हैं। सोशल साइंटिस्ट हैं, सोशलिज्म को बड़ा अच्छी तरह जानते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं। स्टूडेंट को अगर आपने कोई नई राह दिखानी हो, ट्रेनिंग इंडस्ट्री है, इसमें बड़ा काम करते रहे हैं। तो आज उनके विजडम से कुछ सीखते हैं, उनसे कुछ बातें करते हैं। नौजवान नस्ल के लिए देखते हैं कि कौन सी राह इस वक्त है जिनको अपनाना चाहिए। तो सर, आपको वेलकम करते हैं अपने स्टूडियो में। थैंक यू। तो सर, नाजरीन की आगाही के लिए थोड़ा सा अपना तारुफ फरमा दीजिए कि आपने कहाँ से सफ़र शुरू किया और कहाँ तक पहुँच चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गुज़श्ता 30 साल से सोशल डेवलपमेंट सेक्टर, कॉर्पोरेट सेक्टर और एजुकेशन सेक्टर से वाबस्ता हूँ। बिजनेस मेरा अर्निंग सोर्स है जी, सोशल डेवलपमेंट मेरा पैशन है, बिल्कुल सही, और एजुकेशन मेरा मिशन है। बिल्कुल सही। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ये जो तीनों अहम चीज़ें हैं जिसमें बिजनेस भी आ गया, सोशल डेवलपमेंट भी आ गई, एजुकेशन भी आ गया, तो अगर हम कैटेगराइज करें तो पाकिस्तान को इस वक्त सबसे ज़्यादा किस चीज़ में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है? वैसे तो देखें, हम जिस दौर से गुजरे हैं, अब इस वक्त तो हर तरफ ज़वाल पजीरी है, लेकिन नाउमीदी बुरी चीज़ है। हमें हमेशा ऑप्टिमिस्ट होना चाहिए। तो इस हवाला से मैं समझता हूँ कि हमें सबसे ज़्यादा जो है ना कैरेक्टर बिल्डिंग की ज़रूरत है। बिल्कुल सही। और दूसरा, थोड़ा सा हमें ना रियलिस्ट होना चाहिए कि हमारे इश्यूज़ क्या हैं, इसका सलूशन क्या है, और फिर हमें स्ट्रेटेजिक, पॉजिटिव और स्टेट डायरेक्शन पे जाने की ज़रूरत है। अच्छा, ये सारी जो चीज़ें हैं सर, ये क्या आप समझते हैं कि ये कुछ हुकूमती इदारों की तरफ से लागू होनी चाहिए या हर बंदे को अपनी ज़ात पे लागू करनी चाहिए, या किस तरह से ये मतलब काबिल अमल होंगी? देखिए, हम हमेशा पोटेंशियल लीडरशिप की बात करते हैं, बेशक फैमिली हो, अदारा हो या मुल्क हो। सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कि हमारी जो हार्ड लक है वो यही है कि हम पोटेंशियल लीडरशिप को लैक कर रहे हैं, फैमिली सतह पर भी, नेशन सतह पर भी और इंस्टीट्यूशनल सतह पर भी। तो हमें पोटेंशियल लीडरशिप की ज़रूरत है। अच्छा सर, ये बताइए कि सोशल सेक्टर के बारे में बात करते हैं। पाकिस्तान में सोशल सेक्टर में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। आपने भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम किया। आप क्या समझते हैं कि जो हमारे की पॉइंट्स हैं उनके ऊपर हम काम कर रहे हैं? ये ज़्यादातर ऐसा नहीं होता कि हमें एक सेट पैटर्न एजेंडा दे दिया जाता है कि आपने इसी लाइन में ही काम करना है, बाकी इधर उधर नहीं देखना? एक्चुअली ना, इस सोशल सेक्टर में 4-5 तरह के लोग काम कर रहे हैं जी, और 4-5 पैटर्न पे काम कर रहे हैं जी। उसमें कुछ लोग हैं जो सोशल डेवलपमेंट पे काम कर रहे हैं एज वॉलंटियर। जी। अच्छा, वो सिर्फ और सिर्फ सोसाइटी बेटरमेंट चाहते हैं। एक वो है जो NGOs के एम्प्लॉइज हैं, या वो NGO फंडेड बेस्ड NGOs है। वो जो NGO उनको फंडिंग कर रही है जी, वो उसका जो एजेंडा होता है उसकी इम्प्लीमेंटेशन वो इंश्योर करने के पाबंद है। बिल्कुल सही। तीसरा है फिलैंथ्रोपिस्ट, जी, जो अपने रिसोर्सेज से, जी, सोसाइटी वो में तालीमी भी हो सकता है, वो फाइनेंशियल सोर्स भी हो सकता है, वो उससे सोसाइटी बेटरमेंट या सोसाइटी अपलिफ्ट के लिए काम करते हैं। बिल्कुल सही है। तो हर बंदा अपने अपने तौर पे काम कर रहा है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि तालीमी हवाले से अब एजुकेशन का लेवल तो इतना अच्छा हो गया है कि 1100 में से 1098 नंबर आ रहे हैं, लेकिन इज्तिमाई तौर पे अगर हम देखें तो बच्चे की वो जो इल्मी तरबियत है उसमें पहले से ज़वाल आया है। तो इसमें आप क्या समझते हैं कि एजुकेशन सिस्टम का कसूर है या हम कहीं ना कहीं लैग कर रहे हैं तरबियत करते हुए? एक्चुअली ना, हमारी हार्ड लक की मैं कहूँगा, बदकिस्मती नहीं कहूँगा, कि हमारे यहाँ एजुकेशन सेक्टर में शुरू से डुअलिज्म है, कॉन्ट्राडिक्शन है। हम चाहते हैं कि अंडरस्टैंडिंग बेस्ड हमारा एजुकेशन सिस्टम हो,
एग्जाम हम अंडरस्टैंडिंग बेस्ड लेना चाहते हैं, जबकि हमारा स्कूल कॉलेजेस में क्रेमिंग बेस जी अपना सिस्टम है सारा। बिल्कुल सही। अच्छा, होता ये है कि दोनों में सिनेरियो मुख्तलिफ होता है। जब आपका सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम क्रेमिंग बेस्ड होगा, उसमें बच्चा ना लॉजिकल होगा ना एनालिटिकल, वो सिर्फ सारा ना रेटोलॉजी पे आएगा। अगर अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होगा तो उसमें वो लॉजिकल भी होगा, एनालिटिकल भी होगा, उसमें क्वेश्चनिंग भी होगी। ये बेसिकली ये है सारा सिलसिला। हमने सारा फोकस अपना ग्रेड्स और डिवीजन पे लगा दिया है। हमने मखसूस किस्म के नोट्स तैयार किए हैं मुख्तलिफ अकेडमी पे। बिल्कुल ऐसे है। और स्पेशली जो मिडिल क्लास है या अपर मिडिल क्लास है, उनके जितने भी ख्वाब थे, जितने भी ड्रीम्स थे, जितनी भी ख्वाहिशात थी जो वो अपनी ज़िंदगी में पूरी नहीं कर सके, वो सारे ख्वाब अपने बच्चों के जरिए पूरा करना चाहते हैं। और उसके लिए उन्होंने अपने तमाम रिसोर्सेज, प्रॉपर्टी सेल कर दी है, गोल्ड सेल कर दिया, प्री मैच्योर रिटायरमेंट ले ली सिर्फ बच्चों के कैरियर के लिए। अच्छा, अब मसला ये है कि हमारे पाकिस्तान में चूंकि कोई एजुकेशन पॉलिसी तो है नहीं, अब मोर देन 50% ऐसे सब्जेक्ट हैं जो दिखने में और सुनने में और पढ़ने में बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन जब वो बच्चे उनमें मास्टर्स, एमफिल, पीएचडी करके आते हैं तो मार्केट में उनके लिए ना तो जॉब्स हैं, ना उनके लैब्स हैं, और ना ही उनकी कोई एप्लीकेशन है। एक तो हुकूमती सतह पे ये होना चाहिए कि जो अप्लाइड एजुकेशन है ना, जिसकी ज़रूरत है इस मुल्क को, इस इंडस्ट्री को, या मुस्तकबिल में जो शोबाजात जो हमें अर्जेंटली नीडेड है, उन पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। बिल्कुल सही। अच्छा, ये बताइएगा कि सर जो एजुकेशन है, इसमें जो बच्चे, आपने जिस तरह के बताया कि सोशल प्रेशर भी बन जाता है, वालिदैन की बहुत ज़्यादा जो होती हैं ख्वाहिशात कह लें, या उनकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा होती हैं, तो एज ए स्टूडेंट एक बच्चे के लिए क्या मैसेज देंगे कि वो किस तरफ से या किस चीज़ को अडॉप्ट करे जिससे वो अप्लाइड की तरफ आए और नंबर गेम से निकल के कुछ ऐसी हकीकी चीज़ सीख सके जो ज़िंदगी में उसके काम है? एक्चुअली हमारी बच्चों का, मैं समझता हूँ, वो एक बड़ा मुश्किल फेज़ में गुजरे हैं। माँ बाप की ख्वाहिश है कि बच्चा हर सूरत अच्छे मार्क्स ले, और इस हवाला से माँ बाप ने अपने तमाम रिसोर्सेज जो है ना वो लगा दिए बच्चों पे। अच्छा, होता क्या है कि बच्चों को फैसिलिटेट करने के लिए अच्छा स्कूल, अच्छी ट्यूशन, अच्छी पॉकेट मनी, अच्छी ड्रेसिंग, अच्छी कन्वेंस, माँ बाप के पास अब टाइम ही नहीं है कि बच्चों को कॉम्पनी करें जो इनकी तरबियत के लिए, बिल्कुल सही, जो इनकी इन फ्यूचर ग्रूमिंग के लिए ज़रूरी है, वो माँ बाप के पास टाइम नहीं है। अच्छा, दूसरा, वालिदैन ने सारा जोर लगा दिया है ग्रेडिंग और डिवीजन। अब तलीमी सतह पे, ना इंस्टीट्यूशन एंड पे, ना पेरेंट्स एंड पे, अब पूरे का पूरा जोर अच्छा बंदा या कामयाब बंदा बनाने पे है, अच्छा इंसान पे कहीं भी फोकस नहीं है। क्योंकि अच्छा इंसान बनाने के लिए एक तरबियत की ज़रूरत है। तरबियत की माँ बाप की और उसके जो करीबी रिलेटिव उनकी कंपनी ज़रूरी है। तो हमारे पास अब टाइम नहीं है बच्चों के लिए। अब बच्चा या तो सोशल मीडिया से सीख रहा है, या एकेडमी से सीख रहा है, जहाँ उसका जो स्पेसिफाइड इंस्टीट्यूशन है वहाँ से जो उसकी ग्रूमिंग हो रही है, उसी पे सारा उसका फोकस है। तो इस सारी सूरत हाल में बच्चे के लिए क्या वे आउट है? आप क्या सजेशन देंगे कि वो क्या करे, कौन सा रास्ता अख्तियार करे? अब कुछ अरसा से यही प्रोपेगेंडा हो रहा है, बल्कि किसी हद तक हकीकत भी है कि एजुकेशन की नहीं, स्किल की ज़रूरत है। स्किल डेवलपमेंट ज़रूरी है, लेकिन जब एजुकेशन आपके पास नहीं होगी, आपके पास ना एथिक्स होंगे, ना फॉर्मेलिक्स होंगे, ना नॉर्म्स होंगे, ना स्टैंडर्ड्स होंगे, तो हाउ इज इट पॉसिबल? तो जब तक आप एक अच्छा इंसान बनाने में कामयाब नहीं होते, इंस्टीट्यूशन एंड पे, पेरेंट्स एंड पे और कंट्री एंड पे इस तरह के डिसीजन होने चाहिए कि हम बेहतर इंसान बनाएं। जब वो बेहतर इंसान होगा, बेशक जिस मर्जी सेक्टर में चला जाए, वो बेशक पकौड़े बेचे, बेशक समोसे बेचे, बेशक प्रोफेसर हो, बेशक डॉक्टर, तो वो अच्छा डिलीवर करेगा। अगर एक आप अब नॉर्मल बंदे को डॉक्टर बना दें तो वो पेशेंट्स के लिए नुकसान दे। बिल्कुल सही। अगर आप उसको ब्यूरोक्रेट बना देंगे, वो मुल्क का सत्यानाश कर देगा। बिल्कुल सही है। तो हत्ता कि ना वो अच्छा शौहर होगा, ना अच्छा फादर होगा, ना अच्छा अपना कंट्री को सर्व कर सके। तो हमें वन जेंडा, मैं समझता हूँ कि एजुकेशन में वन जेंडा होना चाहिए कि सबसे पहले उसे अच्छा इंसान बनाए। अच्छा सर, आपकी इसी बात से ये मफरूज़ा अखज़ नहीं किया जा सकता कि वही बच्चा जो इतने सारे प्रेशर्स में पल रहा है, तो जब वो जाके प्रैक्टिकल फील्ड में कदम रखता है तो एक्चुअली वो अपनी सारी कैथारसिस करता है,
وہ اپنے وہ جو ریلیکسیشن کا وہ فیز اس کو نہیں ملا, وہ اس میں آ جاتا ہے اور سہل پسند ہو جاتا ہے, اور اسی وجہ سے ہم ترقی نہیں کر پا رہے. ہمارے ملک میں مور دین 90% اسٹوڈنٹس ہی, عام آدمی بھی اسٹریس میں ہے. جی, اسٹریس کی ریزن کی ہے کہ ہم میں مور دین 90% رائٹلی پلیس نہیں ہے. ہم جس کام کے لیے بنے ہم اس سیکٹر میں گئے ہی نہیں. بالکل صحیح. سب سے پہلے تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہم میں ٹیلنٹ یا پوٹینشیل کیا ہے. بالکل صحیح. اگر پتہ بھی ہے تو پھر بھی ہم اس اپنا جو ٹیلنٹ ہے اس میں پلیس نہیں ہے. بالکل صحیح. ہمارے ملک کا, ہماری سوسائٹی کا, ہمارے لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہم میں سے اکثریت رائٹلی پلیس نہیں ہے. اور یہ بدقسمتی سے حکومتی سطح پہ بھی ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کے پاس اچھے لوگ ہیں, لیکن پتہ نہیں کیا پالیسیز ہیں یا کیا حکومتی مجبوریاں ہیں کہ ان کے پاس اچھا ایجوکیشنسٹ ہے اس کو ایگریکلچر دے دیں گے, اچھا ڈاکٹر ہے اس کو ٹرانسپورٹ دے دیں گے. بالکل صحیح ہے. اچھا ڈپلومیٹ ہے اس کو یہ سوشل ڈیولپمنٹ سیکٹر دے دیں گے. تو یہ پتہ نہیں کیا ہے, مطلب رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب نہیں. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ اگر ہم ایک اور تقابلی جائزہ لیں تو جو ہمارا اسٹوڈنٹ ہے وہ بہت سارا پڑھ بھی رہا ہے, اس کے جو گولز ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں, جبکہ اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں کہ ہائی اسکول کا اسٹوڈنٹ اگر کسی بڑے کنٹری میں ہے تو اس کو پتہ ہے کہ میں نے ساتھ ساتھ ارننگ کرنی ہے, اپنی فیس کے لیے کچھ کمانا ہے, وہ جابس بھی کرتے ہیں, بلکہ الاؤ کرتے ہیں کہ بچے جاب کر سکتے ہیں. بہت سارے بچے ایسے ہیں جو کہ یہاں سے جاتے ہیں اور باہر جا کے اپنی پڑھائی بھی مکمل کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ کام بھی کر رہے ہیں. ہمارے یہاں پہ بالکل اس طرح کا کوئی رجحان نہیں ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس رجحان کو تقویت دینی چاہیے کہ بچے پڑھائی کے ساتھ ساتھ اپنے اخراجات خود برداشت کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ اسکل سیکھیں؟ جی بالکل کرنا چاہیے. جب ہمارا بچپن تھا, جب ہم اسکول گوئنگ تھے, ہم جوتے پالش کرنے سے لے کر اپنی کتابیں اٹھانے تک, اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم واپس آتے تھے گھر کے کاموں میں بھی ہاتھ بٹاتے تھے. جو ہمارا بزنس ہے یا جو بھی ہے اس میں گھر سے باہر والے کام بھی کرتے ہیں. ترقی پذیر اور ترقی یافتہ ممالک میں جو میجر ڈفرینس میں دیکھتا ہوں انہیں ترقی یافتہ بنانے میں اور ہمیں انڈر ڈیولپمنٹ رکھنے میں, جو ڈفرینس ہے وہی ہے کہ انہوں نے کام کو عزت دی. کام کوئی چھوٹا بڑا نہیں. بالکل صحیح ہے. وہاں پر میٹرک سرٹیفکیشن نہیں ہے تب تک جب تک آپ کوئی مخصوص پیریڈ ہے جو آپ نے بطور سیل مین, بطور فیکٹری ورکر یا بطور سوشل ورکر وہ آپ نے کرنا ہے اور اس کا پروف دینا ہے, دین آپ کو میٹرک سرٹیفکیشن دیتی ہے. بالکل صحیح. اس لیے پورے یورپ میں اور پورے اسکینڈینیوین کنٹریز میں اور امریکہ آسٹریلیا میں وہاں پر کمپلسری ہے کہ آپ نے آفٹر میٹرک ہر صورت 1 سال تک آپ نے انٹرنشپ کرنی ہے. بالکل صحیح. ہمارے ہاں یہ کلچر ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے. اس کا مطلب ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ کچھ کام کرنے کے بارے میں, اپنی اس ذمہ داری کو اٹھانے کے بارے میں اسٹوڈنٹ کو پتہ ہونا چاہیے. بالکل پتہ ہونا چاہیے. اچھا, اب ذرا سر سوشل سیکٹر کی بات کرتے ہیں. ہمارے جتنے لوگ سوشل سیکٹر میں کام کر رہے ہیں, جس طرح 3-4 شعبے آپ نے گنوائے ہیں, تو ایک معاشرے میں ایک مخصوص طرح کی نظر سے انہیں دیکھا جاتا ہے. ایک تاثر یہ بھی لیا جاتا ہے کہ یہ ایڈ آ رہی ہے اور لوگ ایڈ کھا رہے ہیں, پراپر جگہ پہ پہنچ نہیں رہی. اور دوسرا ہمارا یہ کلچر ہے کہ جو اس طرح کا کام کرنا چاہتا ہے, کوئی فلنتھراپسٹ بھی ہے, تو اس کو ہم مال مفت دل بے رحم کی طرح خرچ کرتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی قوم کی تربیت میں ہی کچھ فرق رکھتا ہے آپ کو؟ نہیں, ایکچولی پاکستان میں 4 طرح کے لوگ کام کر رہے ہیں. ایک بڑے بڑے نام ہیں, عمران خان ہے, عبدالستار ایدی ہے, انصار برنی ہے, اور اس طرح کے اپنا اور بھی بہت سارے ادارے. اچھا, یہ لوگ ہیں, انہوں نے اچھا کام کیا, انہوں نے ڈلیور کیا, لوگوں نے ان پہ ٹرسٹ کیا, یہ بڑا نام بنے. جب یہ بڑا نام بنے ان کو فائنینشیل سورسز کی کمی نہیں. بالکل صحیح. ان کو دینے والے زیادہ, ان کی ضرورت سے زیادہ. بالکل صحیح. اچھا, دوسری کیٹیگری میں آتے ہیں وہ لوگ جو چھوٹے چھوٹے شہروں میں چھوٹی چھوٹی آرگنائزیشن ہیں. بالکل صحیح. اچھا, اس میں ایک ہے 100% ویلفیئر. بالکل صحیح. اچھا, جو تھوڑا سا ڈیولپمنٹ سیکٹر میں ہے جی, وہ فنڈڈ بیس ہوتی ہیں. بالکل صحیح. جو ان کی امبریلا این جی اوز ان کو فنڈنگ کرتی ہے, ان کا ایک ایجنڈا ہوتا ہے. آپ کو وہ جو ایکشن پلان دیں گے اسی پہ کام کرنا, اس پہ آپ نے کام کرنا ہے. جو آپ کو انہوں نے ٹارگٹ دینا ہے, جو انہوں نے ایجنڈا دینا ہے, آپ نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اچھا, تیسرا ہے یہ ہماری جو مساجد ہیں, یہ بھی کمیٹی کے تحت چلتی ہے, وہ بھی این جی او ہے. این جی او ظاہر ہے, بیسیکلی جو ٹرسٹ ہے, بہت سارے ٹرسٹ ہیں. بالکل صحیح. وہ بھی این جی او ہیں. تو اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس سیکٹر میں جانا چاہ رہے ہیں. تو جو فلنتھراپسٹ ہوتا ہے وہ تو صرف ریسورسز پرووائڈ کرتا ہے, وہ علم کی شکل میں ہو سکتا ہے, وہ فائنینشیل ریسورس کی شکل میں ہو سکتا ہے,
وہ اپنا ہیومن سورس کی شکل میں ہو سکتا ہے. بالکل صحیح. اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں آپ کا کافی انٹریکشن رہتا ہے تو وہ سوشل سیکٹر کی طرف آ رہے ہیں, ان میں سوشلزم کا ذرا یا لوگوں کی خدمت کرنے کا رجحان ہے یا کم رجحان ہے پہلے کی نسبت؟ نہیں, جو نیو نسل ہے, نیو جنریشن ہے, وہ سوشل ورک پہ یا سوشل ڈیولپمنٹ سیکٹر پہ بلیو نہیں کرتی. وہ جس ماحول میں, جس سراؤنڈنگ میں اپنا وہ رہ رہے ہیں تو وہاں پر صرف اور صرف پیسے کی بات ہوتی ہے. اس نے فلاں چیز لے لی, اس کے پاس فلاں ماڈل ہے موبائل کا, اس کے فادر کے فلاں ماڈل کی گاڑی ہے. ان کا 1% بھی اس طرف رجحان نہیں ہے. اچھا, اس کی ریزن صرف یہی ہے کہ اب ہم نے تمام سٹینڈرڈ جو بنائے ہیں نا, ایک معزز کے, ایک معتبر کے, یا جو سوسائٹی میں بڑے قد کاٹ کے, وہ سارے فنانس سے ریلیٹ کرتے ہیں. مادہ پرستی زیادہ ہوگی. مادہ پرستی. اچھا, تو اس حوالے سے سر اگر دیکھیں تو اس سے اچھا سوری میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا. پچھلے دنوں نا میں ایک فنکشن پہ گیا تو وہاں پر ایک اسکول ٹیچر بیٹھے ہوئے تھے جی. تو میں نے وہ بس یہ تھوڑا سا نماز کے حوالے سے بات شروع ہوئی تو میں نے, میرا بیٹا سائم, میں نے اسے کہا, میں کہ سر اس نے نا دنیا جہان کے مذاہب پڑھے ہیں جی لیکن نماز نہیں پڑھتا. ہاں. اچھا, انہوں نے بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا جی ہمارے مولوی نا دوزخ جنت سے نکل نہیں رہے. بچوں کے مسئلے ہیں فینانس جی اور سماج. بالکل. اگر آج کا عالم دین, آج کا مولوی فینانس اور سماج کی بات کرے گا نا تو یہ اس کی بات سنیں گے بھی اور مانیں گے بھی. بالکل تو درست. یہ میں سمجھتا ہوں کہ بیٹر ریالٹی ہے کہ آج کے اسکالرس کو, آج کے ٹیچر کو, آج کے عالم دین کو ریالٹیز پہ بات کرنی چاہیے. بالکل صحیح. اچھا, یہ جس طرح آپ نے کہا کہ اگر ہم حقیقت پسندی سے دیکھیں تو اگلے کچھ عرصے میں یا اس سے اگلے آنے والی جو نسل ہے وہ تو سیلف سینٹرڈ ہو کے رہ جائیں گے, اور ایک دوسرے کے لیے جو امن, آچی, پیار, محبت, ایک دوسرے کا خیال رکھنا, خدمت خلق, اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں وہ تو سوسائٹی کا حصہ نہیں بن پائیں گی. سر اب بھی 50% نہیں ہے. آپ کسی بھی گھر میں جائیں, ایک ڈرائنگ روم میں, ایک ٹی وی لانچ میں, ایک بیڈ روم میں بیٹھے ہونے کے باوجود سب اپنے اپنے موبائلز پہ ہوتے ہیں. آپ کسی کو بھی انٹرپٹ کریں تو وہ مثلاً وہ کیسے برسٹ کرتا ہے وہ بندہ غصے سے. بالکل صحیح. اچھا, دوسرا سر جو آنے والا دور ہے نا, آپ تو کہہ رہے ہیں نا یہ نہیں ہوگا, مجھے تو آنے والا دور اب نارملٹی کا دور نظر آ رہا ہے. اچھا. اب لوگوں کے زیادہ فائنینشیل سے زیادہ جو نا سائیکولوجیکل ایشوز ہیں. اب کسی بھی گھر میں دیکھ لیں کہ اس بات پہ بندہ ریئیکٹ کرتا ہے یا غصہ کرتا ہے جو غصہ کرنے والی ہوتی نہیں. بالکل. یہ کیا شو کرتی ہے؟ ہم تو ایک اب نارملٹی جنریشن کی طرف جا رہے ہیں. تو ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے سائیکو تھراپی کی. لیکن چونکہ ہم فائنینس کی بات کرتے ہیں, فائنینس کا ہی سوچتے ہیں, اور فائنینس کو ہی ہم نے اپنا پیرامیٹر بنایا ہوا ہے زندگی میں آگے بڑھنے کا, ہمارا ایشو یہ ہے. تو یہ تو سر کافی چونکا دینے والے اور کافی خطرناک قسم کے انکشافات ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے اقدامات ابھی سے کرنے چاہیے والدین کو خصوصی طور پہ تاکہ وہ اپنے آنے والی نسل کے لیے کچھ اچھا کل چھوڑ کے جائیں؟ میرے خیال میں جو ہم جیسے لوگ ہیں یا آپ جیسے لوگ ہیں, ہم کو نا سیلف ریسٹرکشن کی طرف جانا پڑے گا. جس طرح اسکول میں ٹائم ٹیبل ہوتا ہے, آفسز میں اپنا آفس کے ڈیوریشن کے نارمز ہوتے ہیں, اسی طرح ہمیں نا فیملی نارمز بھی بنانا پڑیں گے. بالکل صحیح. اس میں طے ہو کہ یہ ہمارا نا موبائل یوزرز کے ٹائم ہے. بالکل صحیح. یہ ہمارا فیملی گیٹ ٹوگیدر کے ٹائم ہے. بالکل صحیح. اور اس کے بعد ہم موبائل یوز نہیں کریں گے. بالکل. جب تک ہم اس طرح کی یارڈ اسٹک نہیں بنائیں گے, اس طرح کے آپ نارمز نہیں بنائیں گے, تو آنے والا دور بہت خوفناک اور خطرناک ہے. بالکل صحیح. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ اب جو ہمارا عام معاشرتی کلچر جو بن رہا ہے اور اس کو اور وہ رکتا نہیں ہے, آگے بڑھتا جا رہا ہے, تو اس میں ایک فرد کے طور پہ, ایک عام آدمی کے طور پہ, آپ نے والدین کے طور پہ تو بتا دیا ایسے کیسے کرنا ہے, ایز اے اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے, ایز اے کاروباری ہوتے ہوئے, یا اس طرح کرتے ہوئے, وہ کون سا کردار ہے جس کو ہمیں ادا کرنا چاہیے؟ اچھا, سب سے پہلے تو ہمیں نا تھوڑا سا حقیقت پسند بننا پڑے گا. ہر بندے کو نا اپنے اچھے پہلوؤں کا بھی پتہ ہوتا ہے اور اپنے ایریا آف امپروومنٹ کا. بالکل صحیح. اچھا, اور اپنی اسکل کا بھی. اچھا, جو اس کے اچھے پہلو ہیں یا اس کی جو اسکل ہے یا جو وہ کر سکتا ہے, وہ صرف وہی کرے. بالکل صحیح. ہم سارے جہان کو
सच बात करने की, सही बात करने की तलकीन करते हैं। खुद अमल अगर नहीं हम सच नहीं बोलते तो सिर्फ अपने आप से नहीं बोलते। बिल्कुल सही, एक तो हमें अपने आप से सच बोलना पड़ेगा, बिल्कुल सही, फिर वो जो हमारा मन कहता है हाँ उसकी बात को मानना पड़ेगा, बिल्कुल सही, और फिर जो आपको अच्छा लगे वो कह दें, जो आपको अच्छा नहीं लगता वो माजरत कर लें, जो आप कर सकते हैं सिर्फ वही करें और उसी को अच्छा करने की कोशिश करें। बिल्कुल सही, इसमें सोसाइटी में स्मूथनेस भी आ जाएगी और इसमें सोसाइटी को अपलिफ्ट भी मिलेगा, बिल्कुल और सही, इसमें सोसाइटी को बूस्टअप भी मिलेगा। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है जी। तो व्यूअर्स, ये थे अब्दुल रऊफ चौधरी साहब जिन्होंने अपनी विजडम से हमें ऐसी बातें बताई हैं जिनको अडॉप्ट करना हमारे लिए नागुज़ीर है। इन्हीं बातों पे अमल करेंगे तो हम एक मिसाली मुआशरे की तरफ जा सकते हैं। पोटेंशियल बड़ा है हमारी कौम में, लेकिन स्ट्रेस की वजह से, बेसिमती की वजह से अब हम जो है एक यकसा एक कुव्वत के साथ आगे नहीं बढ़ पा रहे। हमें सबको मिलके रऊफ साहब की कही हुई बातों के ऊपर काम करना पड़ेगा, अपने आप में इम्प्रूवमेंट लेके आनी पड़ेगी। इसी तरह की बहुत सारे प्रोग्राम के साथ आपको मिलते रहेंगे। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ अता फरमाए।